अस्सलाम वालेकुम। एक बार हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व ताला से सवाल किया, ए अल्लाह, छिपकली का तो कोई फायदा ही नहीं है, फिर तूने इस छिपकली को क्यों पैदा किया? यानी कि छिपकली को पैदा करने की तेरी क्या हिकमत है, इसके क्या फायदे हैं, और छिपकली को मारना सवाब है या फिर गुनाह है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल सुनकर अल्लाह ताला ने जो जवाब दिया उसको सुनकर आप लोग भी हैरान रह जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ही खास है। आप लोग इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और आपको अच्छा लगे तो दिल से एक लाइक और एक सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में गौर फिक्र करें तो हमें इस दुनिया में बहुत सी ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है जो हमें बिल्कुल भी बेफायदा लगती है, या फिर हमें कुछ ऐसी चीज़ों से तकलीफ पहुंचती है तो हमें लगता है कि ये तो बिल्कुल बेकार है, और हम ये सोचते हैं कि इसको अल्लाह ताला ने क्यों पैदा फरमाया। मगर याद रखना, अल्लाह ताला ने इस कायनात की कोई भी चीज़ ऐसी चीज़ बेफायदा या फिर बेकदर नहीं पैदा फरमाया। इस बात को हम इंसान कभी भी समझ ही नहीं सकते हैं कि अल्लाह ताला ने किस चीज़ को क्यों पैदा फरमाया, मगर अल्लाह पाक हर चीज़ के बारे में बेहतर जानने वाला है। इस तरीके से अल्लाह ने कोई भी मखलूक को बेमकसद, बेकार या फिर बेफायदा पैदा नहीं की है। चाहे वो कोई मखलूक हो या फिर क्यों ना कोई इंसान हो, शैतान हो या फिर जिन्नात हो, फिर इस दुनिया के छोटे मोटे जानवर या फिर कीड़े मकोड़े ही क्यों ना हो, अल्लाह ताला ने ही हिकमत के साथ पैदा फरमाया है। इसलिए किसी को भी ये बिल्कुल भी हक नहीं है कि वो अल्लाह ताला की तख्लीक पर एतबार करे और अल्लाह ताला की पैदा की हुई किसी भी चीज़ पर नाराज़गी का इजहार करे, क्योंकि अल्लाह ताला अपनी तख्लीक से खूब अच्छी तरह से वाकिफ़ है। चाहे कोई भी चीज़ हमें कितनी ही बुरी या फिर बेकार लगे, लेकिन आप सभी लोग ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से हम कलाम हुआ करते थे, यानी कि अल्लाह तबारक व ताला से बातें करते थे। अक्सर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तूर पहाड़ पर जाकर अल्लाह ताला से बातें करते थे। उस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इतनी सारी हिकमतें और इतनी सारी सिफातें अता फरमाई जो एक इंसान के लिए बहुत बड़ी नसीहत है और सही तरीके से ज़िंदगी जीने के लिए फ़ायदेमंद है। तो इसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तूर पहाड़ पर अल्लाह ताला से हम कलाम होने के लिए गए। तूर पहाड़ पर जाकर आप अलैहिस्सलाम एक पेड़ के नीचे खड़े होकर अल्लाह ताला से बातें करने लगे। उस दरख्त के ऊपर एक छिपकली थी जिसने आप पर पेशाब कर दिया, उसके छींटे आप पर आ गिरे, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के कपड़ों पर लग गए। ये देखकर आप अलैहिस्सलाम को छिपकली पर बड़ा गुस्सा आया और आपने अल्लाह तबारक व ताला से तुरंत ये सवाल कर दिया, या अल्लाह, तूने इस छिपकली को क्यों पैदा किया है? इसको पैदा करने में तो तुझे कोई फायदा नहीं है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल करना अपनी जगह पर बिल्कुल सही था, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम को छिपकली का कोई फायदा नजर नहीं आ रहा था, और ऊपर से उस छिपकली ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर पेशाब कर दिया था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल सुनकर अल्लाह तबारक व ताला ने जवाब दिया, ए मूसा, ये छिपकली भी मुझसे कई सालों से ये सवाल कर रही है और पूछ रही है, ए अल्लाह, तूने इस मूसा को क्यों पैदा किया? मुझे तो मूसा का कोई भी फायदा नजर नहीं आता। जाहिर सी बात है, यहाँ पर छिपकली का सवाल भी अपनी जगह पर बिल्कुल सही है, क्योंकि छिपकली को भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का कोई फायदा नजर नहीं आ रहा था। ना ही मूसा का छिपकली का कोई दावत देनी थी और ना ही मुझको उसको खाना पानी देना था, फिर मूसा का इसमें कोई फायदा ही नहीं है। इसलिए अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए मूसा, 30 सालों से ये छिपकली मुझसे यही सवाल कर रही है कि ए अल्लाह, तूने इस मूसा को क्यों पैदा फरमाया? अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया,
موسیٰ آج تم مجھ سے یہ سوال پوچھ رہے ہو میں نے اس چھپکلی کو کیوں پیدا فرمایا؟ یہ تو تمہارا رب ہی جانتا ہے، یعنی کہ میں ہی بہتر جانتا ہوں۔ میں نے اس چھپکلی کو کسی مقصد کے ساتھ میں پیدا کیا ہے اور میں نے تمہیں بھی کسی مقصد کے ساتھ پیدا فرمایا ہے۔ اے موسیٰ، میں نے ہر مخلوق کو اپنی اپنی حکمت کے ساتھ پیدا فرمایا ہے، اور جو مقصد فائدہ کسی ایک مخلوق سے ہے وہ فائدہ اور کسی مخلوق سے یعنی کہ دوسری مخلوق میں نہیں ہو سکتی ہے۔ اے موسیٰ، یاد رکھنا اللہ تعالیٰ نے ہر چھوٹے کیڑے مکوڑے پیدا کیے ہیں اور چھوٹے موٹے جانور بھی پیدا کیے ہیں۔ یہ اپنی الگ ہی حکمت ہے، یہ اپنے ایک الگ مقصد ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ایک بانی اسرائیل کی عورت آپ علیہ السلام کی بارگاہ میں آئی اور سوال کرنے لگی، اے اللہ کے نبی، اللہ نے چھپکلی کو کیوں پیدا کیا ہے؟ یہ تو کسی بھی کام کی نہیں ہے، یہ دیکھنے میں بھی کتنی بدصورت لگتی ہے، اس کی شکل و صورت بھی ایسی ہے کہ اسے دیکھ کر ہم ڈر جاتے ہیں، اور چھپکلی تو کسی بھی کام کی نہیں ہے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے کیوں پیدا فرمایا؟ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، یہ چھپکلی بھی اللہ تعالیٰ سے یہ سوال کر رہی ہے کہ اے اللہ، تو نے انسانوں کو کیوں پیدا فرمایا؟ یہ تو ناشکر ہے، یہ تو بے صبری ہے، یہ تو فساد ڈالنے والا ہے، یہ تو لڑنے جھگڑنے والا ہے، یہ تو اس زمین میں فساد پھیلانے والا ہے، یہ تو بغض اور کینہ رکھنے والا ہے، اس کی تخلیق سے تم کو کیا فائدہ ہے؟ تو چھپکلی کو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، اے چھپکلی، میں اپنی تخلیق کے فائدے سے اور حکمت سے زیادہ واقف ہوں، اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ کسی کی پیدائش ہماری خواہش اور ہماری مرضی کے خلاف ہو جائے تو ہمیں ناراض نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے ایک شخص حضرت علی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور آپ نے دستے ادب کو جوڑ کر نہایت ہی ادب کے ساتھ عرض کرنے لگے، یا علی، کیا چھپکلی کو مارنا گناہ کا کام ہے یا پھر ثواب کا کام ہے؟ اگر اس کو مارنا گناہ نہیں ہے، بس اتنا سنا تھا کہ حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا اس زمین پر کچھ مخلوقات ایسی ہے جو انسانوں سے ناخوش ہے، اور ان کا شیطان سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ انسان کو ہر طرح سے نقصان دیں گے، اور انہی میں سے ایک ہے چھپکلی، اور ان کے خاندان سے جڑے کچھ مخلوقات بھی ہے۔ یاد رکھنا یہ چھپکلی شروع سے ہی انسانوں کی دشمن رہی ہے، اس لیے ان کو مارنا کوئی بھی گناہ کا کام نہیں ہے۔ یہ سن کر اس شخص نے کہا، یا علی، آپ نے فرمایا کہ چھپکلی کے خاندان نے انسانوں کے ساتھ میں دشمنی کی ہے اور شیطان کی دوست ہے، یا علی، کب سے اور کیسے؟ بس اتنا سنتے ہی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے، اے شخص، حضرت آدم علیہ السلام کے خلقت سے لاکھوں سال پہلے کے روئے زمین پر چھپکلی کے خاندان پھیلا ہوا تھا، اور دھیرے دھیرے اس کا خاندان بہت بڑا ہونے لگا تھا، یہاں تک کہ انہوں نے زمین کو دوزخ کی طرح بنا دیا تھا۔ اس وقت چھپکلی کے خاندان نے زمین پر بہت زیادہ ظلم کیا۔ یہ دیکھ کر پھر اللہ تعالیٰ نے زمین پر اپنا عذاب نازل کیا اور اس کے نسل کو ختم کر دیا، مگر اس وقت میں جو سب سے چھوٹی سی چھپکلی تھی وہ بچ گئی، وہ اس زمین کے گہروں میں جا کر چھپ گئی۔ پھر جیسے جیسے وقت گزرتا گیا وہ بچی ہوئی چھپکلی بغض اور حسد کی وجہ سے جلتی رہی، اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کا زمانہ تھا۔ اس وقت شیطان نے اس خلقت کے وجود میں یہ بات ڈال دی کہ تمہارے نسل کو اس آدم کے لیے ختم کر دیا گیا تھا، بس تبھی سے اس نسل کے مخلوقات انسانوں سے نفرت کرنے لگی، اور تبھی سے اس کوشش میں لگی ہوئی ہے کہ وہ انسانوں کو ہر طرح سے نقصان پہنچاتی رہے
ताकि उन्हें नुकसान पहुंचते रहे। तभी से अल्लाह ने इस छिपकली पर लानत की और तभी से इसको मारने अपने घर से भगा देना ये कोई गुनाह का काम नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने इसमें सवाब रखा है।